डॉक्टर ने मरीज का बाजू सीधा किया और मायूसी से सर हिलाया। दोस्तों, बेटे ने आहिस्ता सी आवाज़ दी और पूछा, क्या हुआ डॉक्टर साहब? तो डॉक्टर ने जवाब दिया, सर अब नहीं, हमें वेंटिलेटर बंद करना होगा। बेटे ने सर नीचे किया और आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ कमरे से बाहर निकल गया। मरीज की कहानी 1940 में शुरू हुई थी। इसके वालिद ने जनूबी कोरिया के शहर टाइगो में छोटी सी कंपनी बनाई। कोरियाई ज़बान में 3 सितारों को सैमसंग कहते हैं। कदीम रवायात के मुताबिक इकट्ठे तलू होने वाले 3 सितारे कभी गुरूब नहीं होते। वालिद ली बीविंग चिल ने खुश शगुनी के लिए कंपनी का नाम सैमसंग रख दिया। ये लोग शुरू में फ्रूट और फ्रोज़न फिश एक्सपोर्ट करते थे। दूसरी जंग अजीम के बाद तामीर नो शुरू हुई तो सैमसंग खुराक से कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में आ गई और उसने धड़ाधड़ इमारतें, पुल और सड़कें बनाना शुरू कर दी। ली बेइंग चिल ने इन ठेकों में करोड़ों रुपए कमाए। ये समझदार इंसान थे। ये जानते थे इंसानों को अपने सारे अंडे एक टोकरी में नहीं रखने चाहिए। चुनांचा ये कंस्ट्रक्शन के साथ साथ टेक्सटाइल, फैशन और इलेक्ट्रॉनिक्स के कारोबार में भी आ गए। ग्रुप बड़ा होता चला गया। लेकिन ही ली बेइंग चिल के तीसरे बेटे थे। ये कुंद ज़हन और लाउबाली मिजाज के लड़के। पढ़ाई में दिल नहीं लगता था, लेकिन वालिद इन्हें हर हाल में पढ़ाना चाहते थे। लेकिन ही ने वसीडा यूनिवर्सिटी से इकनॉमिक्स की डिग्री ली और बिजनेस की आला तालीम के लिए जॉर्ज वाशिंगटन यूनिवर्सिटी अमेरिका में दाखिल हो गए। जॉर्ज वाशिंगटन का दौर ली की ज़िंदगी का फजूल और नाकाबिल बयान ज़माना था। ये अपनी डिग्री तक मुकम्मल ना कर सके और वालिद ने इन्हें वापस बुलाया और कंस्ट्रक्शन और ट्रेडिंग के काम में लगा दिया। ये गिरते पड़ते और ये काम करते रहे। वालिद उनकी कारकर्दगी से मुतमईन नहीं थे। उनका ख्याल था कि ये पूरी कंपनी को डबो देंगे। वालिद 1987 में इंतकाल कर गए और ली को मजबूरन कंपनी संभालना पड़ गई। इस वक्त 34 मुख्तलिफ शोबों में काम कर रही थी। ली के लिए अगले 5 साल बहुत मुश्किल थे। ये एक दफ्तर से दूसरे और दूसरे से तीसरे दफ्तर दौड़ते रहते थे, जहाँ तक 1993 आ गया। ली को महसूस हुआ कि हम बहुत ज़्यादा मसनूआत बना रहे हैं, जिसकी वजह से हम क्वालिटी में मार खा रहे हैं, जबकि हमारे हरीफ सिर्फ एक प्रोडक्ट बनाकर भी मसनूआत की क्वालिटी बेहतर से बेहतर चला रहे हैं। उन्होंने मसनूआत की क्वालिटी सैमसंग से बहुत ज़्यादा बेहतर बनाई है। इसलिए ली को महसूस हुआ कि हमने अगर अपने हरीफों को क्वालिटी में मार ना दी तो हम भी पिट जाएंगे। चुनांचा उसने एक दिन अपने तमाम एग्जेक्टिव्स को जमा किया और उससे कहा, हम आज से अपनी बीवी और बच्चों के अलावा सब कुछ बदल रहे हैं। तुम लोग नुकसान की परवाह ना करो। हम अगर फुटपाथ पर भी आ जाएं तो भी कोई मसला नहीं। सिर्फ और सिर्फ क्वालिटी पर तवज्जो दें। हमारी प्रोडक्ट्स पर सिर्फ मार्केट में नंबर 1 होनी चाहिए। सैमसंग के लोगों को गारंटी होना चाहिए कि ये मेजर शिफ्टिंग थी। कंपनी की इंतज़ामिया ने इन्हें समझाने की कोशिश की, लेकिन वो डटे रहे। वो हर किस्म का नुकसान बर्दाश्त करने के लिए तैयार हो गए। एग्जेक्टिव ने हार मान ली और तादाद की बजाय मियार पर चले गए। शुरू के साल बहुत मुश्किल थे। कंपनी के गोदाम कबाड़ खाना बन गए। मार्केट में सैमसंग का अंबार लग गया। लोग इसके साइन बोर्ड तक के करीब से नहीं गुजरते थे। डिस्ट्रीब्यूटर्स तक भाग गए। 1995 में एक तरफ कंपनी का बेड़ा गर्क हो गया और दूसरी तरफ ली किन ही पर जनूबी कोरिया के सदर रू ताए वू को $30 मिलियन रिश्वत देने का इल्ज़ाम लग गया। यह तफ्तीश, इंक्वायरियाँ, अदालती मुकदमात का सामना भी करने लगे। वो दौर मुश्किल था, मगर इस दौर ने इन्हें पिघलाकर कुंदन बना दिया। ये निखरते चले गए। सैमसंग इस दौर टेलीविज़न की इंडस्ट्री पर आ गया और इसका टीवी देखते ही देखते मार्केट का लीडर बन गया।
اور یہ چند ماہ میں پیداوار، معیار اور فروخت میں سونی کو بہت پیچھے چھوڑ گیا۔ یوں کمپنی 2006 میں اعلیٰ معیار کا گارنٹی کارڈ بن گئی، یہ ہر گھر تک پہنچ گئی۔ لیکن ہی نے 1998 میں اسمارٹ فونز کا بھی کاروبار شروع کیا۔ یہ یونٹ گلیکسی کہلاتا تھا۔ گلیکسی مارکیٹ میں آیا اور اس نے بہت زیادہ کاروبار کیا اور اس طرح یہ بھی عالمی برانڈ بن گیا، جس کے بعد سیمسنگ $350 بلین کی کمپنی بن گئی۔ لیکن ہی کو فوربس نے 2014 میں دنیا کے 100 بااثر ترین لوگوں کی لسٹ میں بھی شامل کر لیا اور یہ کوریا کا امیر ترین شخص بن گیا۔ یہ اسٹیٹ سے بھی امیر ہو گیا۔ لیکن ہی کی کامیابی کا پہلا ستون ٹیکنالوجی تھی۔ سیمسنگ کا R&D بہت مضبوط ہے۔ اس نے اہل ترین سافٹ ویئر اور ہارڈ ویئر انجینئرز بھرتی کر رکھے ہیں، جن کی وجہ سے یہ گروپ پچھلے 10 برسوں سے مارکیٹ کو لیڈ کر رہا ہے۔ دوسرا، یہ گروپ معیار پر کمپرومائز بالکل نہیں کرتا۔ ان کی کوئی پروڈکٹ اٹھا کر دیکھ لیں، پیکنگ سے لے کر سائز تک آپ کو اس کا معیار حیران کر دے گا۔ تیسرا، لیکن ہی خرید و فروخت کا ایکسپرٹ تھا۔ یہ راستے کے ہر رکاوٹ کو خرید لیا کرتا تھا اور آگے نکل جایا کرتا تھا۔ ان کے بارے میں یہ بھی ہے کہ وہ جنوبی کوریا کے قوانین تک بھی بدل دیتا تھا۔ یہ اپنی مرضی کی حکومتیں بھی کرتا تھا اور لے آتا تھا۔ اعلیٰ عدالتوں کے جج بھی بدل دیتا تھا، چنانچہ کہ اسٹیٹ کے اندر کی تمام چیزوں میں وہ انوالو ہو جاتا تھا۔ آپ کو ملک کے ہر سیاسی اتار چڑھاؤ پیچھے سیمسنگ اور لی کین ہی ملیں گے۔ یہ درجنوں مرتبہ انکوائریاں، تفتیشوں، مقدمات اور بہت زیادہ چیزوں کو صدور کو رشوت دینے کے الزام بھی اس کے اوپر لگے۔ اسے سیاسی خرید و فروخت کا بیوپاری بھی کہا جاتا ہے اور 2008 میں اس پر ٹیکس چوری کے الزامات بھی ثابت ہوئے تھے۔ اسے سزا بھی ہوئی، لیکن اس نے عدالت اور حکومت دونوں کو خرید لیا۔ لیکن ہی کو 2014 میں ہارٹ اٹیک ہوا اور یہ کوما میں چلا گیا۔ اس کی وصیت کے مطابق اسے وینٹیلیٹر پر شفٹ کر دیا گیا اور اس کے لیے نئی ادویات کی ایجاد کا کام بھی شروع کر دیا گیا۔ سیمسنگ میں درجنوں ریسرچ اداروں کو فنڈنگ کی، بڑے سے بڑے ڈاکٹرز کا بندوبست کیا گیا اور قیمتی سے قیمتی ادویات بھی تیار کی گئیں، مگر لیکن ہی کومے سے باہر نہ آ سکا۔ اس کے بیٹے لی جائے یونگ نے بھی کمپنی کی انان سنبھال لی۔ یہ اپنے والد کو ایک بار اپنے پاؤں پر کھڑا دیکھنا چاہتا تھا۔ اس کی شدید خواہش تھی کہ یہ ایک بار اپنے منہ سے بولیں، یہ اپنے ہاتھ سے کھائیں اور ایک بار تو اٹھ کر تھوڑا سا بول لیں اور آنکھیں کھولیں، سیمسنگ کی نئی اسکرین کو دیکھ سکیں۔ لیکن لی جائے یونگ کی کوئی کوشش برآورد نہ ہو سکی اور یوں 25 اکتوبر 2020 کی وہ شام آ گئی جب ڈاکٹرز نے مایوسی کا اعلان کر دیا۔ لیکن ہی کومے کے عالم میں انتقال کر گیا اور اس کا جسم ٹھنڈا ہو رہا تھا۔ ڈاکٹرز نے اس کا بازو سائڈ پر رکھا اور مایوسی میں سار ہلا دیا۔ سیمسنگ کا مالک مر چکا تھا، لیکن مرنے کے باوجود اس کے اکاؤنٹ میں $20 بلین تھے اور یہ $350 بلین کی کمپنی کا مالک تھا، مگر $350 بلین کی کمپنی اور $20 بلین کے اکاؤنٹس دوستو موت کا مقابلہ نہ کر سکے۔ مسافر 6 سال کی طویل نیند کے بعد بھی اگلے سفر پر روانہ ہو گیا۔ لیکن ہی کی موت نے ایک بار پھر ثابت کر دیا کہ انسان دنیا میں دولت کے ذریعے سب کچھ خرید سکتا ہے، لیکن یہ کتنا ہی بڑا بیوپاری کیوں نہ ہو، یہ ایک بھی اضافی سانس تک نہیں خرید سکتا۔ اس کے پاس قدرت کے سامنے ہارنے کے سوا کچھ چارہ نہیں ہوتا۔ کہتے ہیں انسان اگر زندگی خرید سکتا تو ہم آج بھی نمرود فرعون کی خدائی میں سانس لے رہے ہوتے۔ موت وہ امر ہے جس کے ذریعے اللہ لیکن ہی جیسے لوگوں کو یہ پیغام دیتا ہے، جاؤ تم جتنا بھاگ سکتے ہو بھاگ لو، لیکن تم نے آخر میں میرے پاس ہی آنا ہے۔ میں تمہیں کائنات کے کسی کونے میں چھپنے نہیں دوں گا اور یہ چھپنے دیتا ہی نہیں۔ تاریخ انسانی خداؤں کا قبرستان ہے۔